बड़े खुश किस्मत हो यार। मैं भी कहूँ एकदम तुम्हारा फायर मुझसे बेहतर कैसे हो गया। ये तो है। मैंने इस बात में सर हिलाया। वैसे पश्तो सीखना किसी फारग वक्त के लिए मौखर कर देते तो ठीक था। कहीं स्नाइपर ट्रेनिंग ही से ना हाथ धो बैठो। फिक्र मको माड़ा, मैं मजाकिया लहजे में बोला और वो कहकहा लगाकर हंस पड़ा। अगले दिन हम पाक आर्मी की यूनिफॉर्म पहनकर ही गए थे। तमाम अपने अपने मुल्क की यूनिफॉर्म में थे। पीरियड शुरू हुआ तो एक उदेर उम्र का शख्स सरदार खान और मेरे दरमियान आकर बैठ गया। वो तर्जुमान था। इंस्ट्रक्टर की कही हुई बातें वो सरदार के सामने दोहराता गया। ब्रेक टाइम में मैं सरदार के साथ खड़ा टूटी फूटी पश्तो बोलते हुए उसे हंसा रहा था कि मुझे अपनी पीठ पीछे जेनिफर की शोख आवाज़ सुनाई दी। वो सूरन मुख से मुखातिब थी। वैसे नाम याद रखना वक्त का ज़िया ही है सूरन साहब। अब देखो ना, तमाम की छातियों पर नेम प्लेट लगी है, नाम पढ़ लो। यूं ही दिमाग खपाने का फ़ायदा। मुझे मालूम था कि वो ये सब मुझे सुनाने के लिए कह रही है, मगर मैं उसकी बात पर तवज्जो दिए बगैर सरदार से महवे गुफ्तगू रहा। उस दिन भी हमें 4 पीरियड्स पढ़ाई करना पड़ी थी। दोपहर को हम ट्रैक पर दौड़ रहे थे कि इसराइल से ताल्लुक़ रखने वाले क्लार्क और डोनाल्ड पार्स्को तेज़ रफ्तारी से दौड़ते हुए हमारे करीब से गुजर गए। चंद कदम आगे बढ़ने के बाद पास्को ने पीछे मुड़कर देखा और तंजिया अंदाज में मुस्कुरा दिया। ये यहूदी मुझे काफ़ी दफ़ा श्रीकांत पार्टी के साथ बैठा हुआ नज़र आया था। इनकी ऐसी की तैसी। सरदार खान ने अपनी रफ्तार तेज़ करना चाहिए, मगर मैंने जल्दी से उसका बाजू थाम लिया। उन्होंने इस रफ्तार से ट्रैक के 1 या 2 चक्कर लगाने हैं बोले बादशाह, और हमने 5 किलोमीटर का फासला पूरा करना है। मैं 5 किलोमीटर का फासला भी पूरा करूँगा और उन्हें आगे भी नहीं निकलने दूंगा। सरदार खान की पठानी हिस्स बेतार हो गई थी। यार, दिमाग को थोड़ा सा ठंडा रखो, स्नाइपर को गुस्सा नहीं करना चाहिए। मैंने उसे समझा बुझाकर उनका पीछा करने से रोक दिया और अगले चक्कर ही में वो दोनों ट्रैक से उतरकर जिम की तरफ जा रहे थे। देख लिया, बस यही उनकी प्रैक्टिस थी। वो हमें चिढ़ा रहे थे ज़ीशान। सरदार का गुस्सा अब तक नहीं उतरा था। वो चिढ़ाते रहे, हमें ज़रूरत ही क्या है चिढ़ने की। ये कोई मुकाबला तो नहीं था ना। तुम्हारा तो हर बात में अलहदा फ़लसफ़ा होता है। कल उस खूबसूरत लड़की को भी खफा कर दिया था। अब वो हिंदुओं के साथ घूम रही थी। मैंने हंसते हुए पूछा, तुम्हें उससे खफा होने का गम है या उसके हिंदुओं के साथ घूमने पर? वो चंद लम्हे सोचने के बाद बोला, उसके हिंदुओं के साथ घूमने पर। मतलब मैं उसे कह दूं कि वो हिंदुओं के साथ ना घूमा करे, क्योंकि मेरे खान भाई को तकलीफ़ होती है। और अगर वो खुद को अकेला समझती है तो सरदार खान उसका अकेलापन दूर कर सकता है। वो जट बोला, ये भला कैसे मुमकिन है? चनारे बेगम मेरी जान को आ जाएगी। मेरी बाजी को क्या पता कि उसका शोहर अमेरिका में क्या करता फिर रहा है। वो मुझे सूंघ कर बता देती है कि मेरे दिल में क्या है। यानी आपके ख्यालात इतने बदबूदार हैं कि उनकी बू हमारी बहन फ़ौरन सूंघ लेती है। यार, मजाक उड़ाने की कोशिश ना करो। मैंने यूं ही कह दिया था, मेरी तरफ से बाढ़ में जाए। जवाबन मैं हंसकर खामोश हो गया था कि ज़्यादा बातें करने की वजह से हमारा सांस फूलने लगा था। उसी वक्त हमने जेनिफर को आते देखा। वो अकेली नहीं थी, उसकी अमेरिकन साथी गेट वाटसन भी उसके हमरा थी। दोनों ने चुस्त पजामे पहने हुए थे। बलाई लिबास भी फ़कत ब्लाउज़ पर मुश्तमिल था। मगर ये पाकिस्तान तो था नहीं कि हमें हैरानी होती। वहाँ की औरतों के नज़दीक तो एक मुकम्मल लिबास था। बेहया औरतें। सरदार खान ने नाक बूँ चढ़ाई। देख लो, तुम मुझे उनसे दोस्ती का मशवरा दे रहे थे। मैंने सरदार को शर्मिंदा करने की कोशिश की। वो क्या कहते हैं, जंग और मोहब्बत में हर काम जायज़ होता है। उससे मोहब्बत कौन करता है? वो फ़लसफ़ाना लहजे में बोला, मोहब्बत ना सही, हिंदू के बच्चे से जंग तो है ना। सरदार, जानते हो तुम्हारी बातों से क्या नतीजा निकलता है? क्या? यही कि तुम खालिस और खरे पठान हो। वो खिफत से बोला, ज़ीशान भाई, तंज कर रहे हो तो और क्या करूं? तुमने इसके अलावा मुझे किसी काबिल छोड़ा ही नहीं है। वो देखो, काफिर के बच्चे भी पहुंच गए। सरदार खान ने दूर से आते हुए श्रीकांत और राजपाल की तरफ देखकर नफरत भरे लहजे में कहा, बाढ़ में जाएं यार। सरदार को कहकर मैं अमेरिकन तितलियों की पुश्त को घूरने लगा, जो साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं। से भी एक कदम आगे का लिबास ज़ेबतन किए हमसे 30-35 मीटर आगे दौड़ रही थी। उनके पजामे जिस्म का असल रंग छुपाने के अलावा किसी अज़ू को छुपाने की अहलियत नहीं रखते थे। आजकल तो खैर से पाकिस्तान में भी इसी तरह के स्किन टाइट पजामे का आम रिवाज है।
بلکہ ہمارے لبرلز ہم وطنوں کا پسندیدہ لباس یہی ہے۔ وہ دونوں لڑکیاں ہماری طرح جاگنگ کر رہی تھیں، اس لیے ہمارے بیچ فاصلہ برقرار رہا تھا۔ شری کانت اور راج پال ٹریک کے کنارے کھڑے ہو کر ان کے قریب آنے کے منتظر تھے۔ جیسے ہی وہ دونوں ان کے قریب پہنچی، وہ ان کے ساتھ قدم ملا کر دوڑنے لگے۔ ہمارا 20واں چکر مکمل ہو گیا تھا، اس لیے ہم جم کی طرف بڑھ گئے۔ تھوڑی دیر بعد وہ چاروں بھی شوخ جملوں کا تبادلہ کرتے ہوئے جم میں داخل ہوئے۔ شری کانت نے ہمیں دیکھ کر معنی خیز لہجے میں پوچھا، کیا حال ہے ساتھیو؟ وہ گویا ہمیں جتا رہا تھا کہ اس نے جینیفر کو ہم سے چھین لیا ہے۔ سردار کے کچھ کہنے سے پہلے میں نے مسکرا کر کہا، آج کل سے کچھ بہتر ہے کہ یہ بلا تو سر سے ٹلی۔ شری کانت نے طنزیہ لہجے میں کہا، اتنی خوبصورت لڑکی کو بلا کہنے کا یہی مطلب ہو سکتا ہے کہ انگور کھٹے ہیں۔ میں سادگی سے بولا، اب مجھے اس کے ذائقے کا کیا پتہ، میں نے چکھا تھوڑی ہے اسے۔ یوں بھی ہم مسلمانوں کا مزاج اس بارے مختلف ہوتا ہے، ہم کسی کے بچے یا پھینکے ہوئے مال کو منہ نہیں لگاتے۔ شری کانت نے مصنوعی کہکہا لگایا، اسے کہتے ہیں کھسیانی بلی کھمبا نوچے۔ میں نے بھی کہکہا لگا کر اس کا ساتھ دیا تھا۔ اسی وقت جینیفر نے راج پال سے ہم دونوں کی گفتگو کا مطلب پوچھا۔ جواباً راج پال نے بغیر لگی لپٹے رکھے سب کچھ اس کے گوش گزار کر دیا۔ اس کی بات سنتے ہی جینیفر لال ببکا ہو کر میری طرف بڑھی۔ یوں وہ گالی بکنے لگی تھی، مگر پھر نہ جانے کیا سوچ کر رک گئی، اور لمحہ بھر مجھے گھورنے کے بعد بگڑے ہوئے لہجے میں مستفسر ہوئی، تمہاری گفتگو کا مطلب کیا ہے؟ میرا خیال ہے میں نے تمہیں کوئی بات نہیں کی کیپٹن، میں نے اطمینان بھرے لہجے میں کہا۔ مسٹر کانٹ کو تو کی ہے نا؟ اس نے شری کانت کے نام کا حلیہ بگاڑا۔ نہیں، شری کانت نے ہمارا حال پوچھا اور میں نے بتا دیا کہ کل سے بہتر ہے۔ باقی وہ خود تمہاری ذات کو گفتگو میں گھسیٹ رہا تھا تو میرا جواب دینا تو بنتا تھا نا۔ مسٹر زی، اپنی حد میں رہو۔ کیپٹن جینیفر ہنسلے، میرا نام ذیشان حیدر ہے، اگر نام لینا نہیں آتا تو پلیز مجھ سے مخاطب نہ ہوا کرو۔ ایک لمحہ مجھے گھورنے کے بعد وہ ایکسرسائز مشین کی طرف بڑھ گئی۔ اینی پرابلم فرینڈ؟ سارجنٹ ریگن واچ ہم سے تھوڑا دور ایکسرسائز کر رہا تھا۔ ہمارے درمیان تلخ کلامی سن کر اس نے میرے نزدیک آ کر پوچھا، نہیں شکریہ دوست۔ کیپٹن جینیفر ہنسلے کو کوئی غلط فہمی ہوئی تھی۔ اوکے کہہ کر وہ کندھے اچکاتے ہوئے واپس مڑ گیا۔ ریگن واچ کے واپس مڑتے ہی سردار خان نے پوچھا، یہ کیوں غصے میں لال پیلی ہو رہی تھی؟ میں نے شرارت سے کہا، کہہ رہی تھی کہ تمہارا ساتھی سردار خان اسے گور گور کر کیوں دیکھ رہا ہے۔ اب اتنا بھی پٹھان نہیں ہو یار۔ کیوں؟ پٹھان ہونا کوئی بری بات ہے؟ تم لوگ پٹھانوں کو بیوقوف سمجھتے ہو نا؟ بالکل غلط۔ یہ کس نے کہا کہ پٹھان بیوقوف ہوتے ہیں؟ پٹھان تو غیرت، جرت اور بہادری کا دوسرا نام ہے۔ البتہ انہیں سادہ کہا جا سکتا ہے کہ دل میں کوئی بات چھپا کر نہیں رکھ سکتے اور جذبات میں ذرا جلدی آ جاتے ہیں۔ اصل بات بتاؤ، مجھے ٹرخانے کی کوشش نہ کرو، کمرے میں بتاؤں گا، یہاں دشمن سن رہے ہیں۔ کہہ کر میں پش اپس نکالنے لگا۔ راج پال اور شری کانت ٹریک سوٹ کا اپر اتار کر بھونڈے انداز میں اپنے مسلز کی نمائش کرنے لگے، بالکل آج کل کی انڈین فلموں کے ہیروز کی طرح، جو سین کی ڈیمانڈ نہ ہونے کے باوجود اپنے مسلز کی نمائش پر بضد نظر آتے ہیں۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہوگی۔ اسے لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ میں اپنا اظہار خیال ضرور پیش کریں، اور اگر اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا کر آل نوٹیفیکیشن آن کر لیں۔